मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। तो जिन मेरे दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर अपलोड वीडियो अब तक पहुंच सके। तो नाज़रीन, सबसे पहले आते हैं इस बात पर कि ये भाग जाएंगे। तो मैं आपने नाज़रीन से ये बात कहूँगा कि ब्लू वर्ल्ड सिटी को अपना ये प्रोजेक्ट शुरू किए हुए तकरीबन 3 साल हो गए हैं और 3 सालों में बेतहाशा फाइल्स जो हैं, और मैंने ज़ाती तौर पे बहुत से लोगों को इसकी फ़ाइल जो है वो दी भी है। तो इसमें एक बात आप ज़हन में रखें, जो ब्लू वर्ल्ड सिटी की फ़ाइल्स का या इसके प्लॉट का जो फ़रोख्त होने का जो वक़्त था, मैक्सिमम जो फाइल्स जो हैं वो सेल हुई, वो वक़्त गुजर गया। लेकिन ब्लू वर्ल्ड सिटी की डेवलपमेंट, ब्लू वर्ल्ड सिटी की मैनेजमेंट, उसमें अगर आप देखेंगे तो किसी वक्त भी आपको किसी स्टेप के ऊपर भी लचक जो है वो महसूस नहीं होगी। जो वक्त था कोविड के हवाले से, जब तकरीबन सारी इंडस्ट्री जो है वो तामीर की इंडस्ट्री, उसके अलावा जितने भी प्रोजेक्ट्स मेन काम थे वो सारे उन दिनों में रुक गए थे, लेकिन ब्लू वर्ल्ड सिटी का काम उन दिनों में भी नहीं रुका। तो अगर इन्होंने भागना होता, अगर ब्लू वर्ल्ड सिटी आपके पैसे या लोगों के पैसे ये खाना चाहती तो यकीन जानिए वो वक्त बड़ा ज़बरदस्त था, क्योंकि मैक्सिमम तो उन्होंने उस वक्त अपना जो फाइलें थी वो बेच दी थी और बहुत सा पैसा जो है वो इनके पास जो है वो आ चुका था। लेकिन ब्लू वर्ल्ड सिटी ने हर महाज के ऊपर जो हर तरह के इल्ज़ाम जो लगे उनका जो है वो जवाब दिया और आज भी बड़ी तेज़ी के साथ जो है वो वहाँ पे काम जारी है। आप किसी वक्त भी चक्री इंटरचेंज पे जस्ट यकीन करें कि मैंने खुद घड़ी को अपने टाइम को सामने रख के जब चक्री इंटरचेंज से उतरा तो जस्ट 5 से 6 मिनट में आप ब्लू वर्ल्ड सिटी के मेन गेट पर होंगे। तो 5-7 मिनट की ड्राइव है, तो आप ज़रूर वहाँ पे जाइए, खुद अपनी आंखों से देखें। जब आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे तो आपको मेरी ये बात 100% जो है वो दुरुस्त जो है वो इंशाल्लाह वो आपको नज़र आएगी। और फिर ये आता है कि इतनी जो है इनके पास ज़मीन नहीं है कि जितनी इन्होंने फाइलें जो है वो भेजी हैं। तो मैं अपने नाज़रीन से यहाँ पे कहना चाहूँगा कि जब आप ब्लू वर्ल्ड सिटी में जाएंगे तो तकरीबन 7 से 8 किलोमीटर तक आपको आगे तक हर तरफ जो है वो रोड्स जो है वो निकलते नजर आएंगे। तो मैं यहाँ पे अपने नाज़रीन से ये कहना चाहूँगा कि अगर किसी की ज़मीन हो, किसी की प्रॉपर्टी हो, तो आप रोड वहाँ से गुजारना तो क्या, आप वहाँ पे कुछ भी नहीं कर सकते। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे रोड्स भी मौजूद हैं, दिन रात वहाँ पे काम जारी है और कारपेट रोड जो है वो काफ़ी हद तक जो वहाँ पे बन भी चुका है। तो ये बात बिल्कुल गलत है कि जितनी इनके पास ज़मीन थी उससे ज़्यादा इन्होंने जो है वो फाइलें जो है वो बेच दी हैं। लेकिन यहाँ पे एक बात ये भी कहना चाहूँगा कि प्रॉपर्टी का एक असूल होता है, आप जिस जगह पे भी जाएं, जिस प्रॉपर्टी डीलर से भी बात करें, वो जब भी कोई जगह ख़रीदता है तो उसकी कुछ अमाउंट वो मौके के ऊपर देता है, कुछ अमाउंट की जो भी उसका जो मालिक होता है उसके साथ उसकी इंस्टॉलमेंट बन जाती हैं। तो लाजमी बात है आपके नाम पे वो तब ही आएगी जब आप उसकी फुल पेमेंट जो है वो आप उसकी अदा करेंगे। तो ब्लू वर्ल्ड सिटी ने बहुत सा रकबा नकद भी खरीदा और बहुत सी जो जगह ऐसी भी है, क्योंकि एक अंदाजे के मुताबिक 1 लाख कनाल से ये बड़ा प्रोजेक्ट जो है वो बनने जा रहा है और इंशाल्लाह जैसे जैसे उसकी पेमेंट जो है वो उसकी जो उन्होंने वादे किए हुए हैं, जैसे जैसे उनके वादे की वक्त आता है ये उनको पेमेंट करते हैं। इसी तरीके से ब्लू वर्ल्ड सिटी के जो इंतज़ामिया है, ये जो कि इनके मालिकीन हैं, उनके नाम वो जगह अलाट होती जा रही है। तो मेरे सामने भी एक लास्ट टाइम एक सौदा मेरे सामने भी हुआ, तो यकीन जानिए कि बहुत मतलब महंगा सौदा हुआ, लेकिन ब्लू वर्ल्ड सिटी के ओनर ने, ब्लू वर्ल्ड सिटी के जो मालिक हैं, उन्हें वो ख़रीदा। उनको ये पता था कि ये मेरा प्रोजेक्ट है और ये आज बेशक मैं इंतहाई ज़्यादा कीमत उस जगह की दे रहा हूँ कि जो जगह कभी भी बड़ी मुश्किल से वो कभी ज़री आप हिसाब से देखें तो उसका इस्तेमाल होगा, तो वो यकीनन प्लाटिंग के लिए ही इस्तेमाल होगी। उसके बाद एक सवाल आता है आम के, इसको एनओसी अभी तक नहीं मिला। ये लोगों का बड़ा होता है कि उसका तो एनओसी नहीं है। तो लोग ये कहते हैं कि एनओसी नहीं है, तो आप इसकी तरफ देखें कि आप उस प्लाट की कीमत क्या अदा कर रहे हैं। राउंड अबाउट एक मरले की कीमत 2.25 लाख के करीब बनती है। तो 2.25 लाख रुपए अगर किसी गांव के अंदर आजकल के इसके दौर में
کسی گاؤں کے اندر 4 سال کی انسٹالمنٹ پہ آپ کو 2.25 لاکھ کا مرلہ نہیں مل رہا، تو آپ اسلام آباد میں پلاٹ لینے جا رہے ہیں تو آپ کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ یہ ایک اچھا پروجیکٹ ہے۔ جب ان کا یہی تو آپ کا فیصلہ ہے، جو آپ نے انویسٹمنٹ سے پہلے جو انویسٹمنٹ آپ نے کرنی ہے، پراپرٹی کا فائدہ اسی وقت ہوتا ہے کہ جب آپ قبل از وقت کوئی فیصلہ کر لیتے ہیں۔ تو آج آپ کی انویسٹمنٹ کریں گے، جب اس کا این او سی نہیں ملا تو جب اس کا این او سی مل جائے گا تو یقیناً یہ پلاٹ کی قیمت بہت اوپر چلی جائے گی۔ تو بہرحال یہ 2.25 لاکھ مائنس سی اس کی جو ہے وہ پرائس ہے اس کے پلاٹ کی۔ تو اس میں یہاں پہ اپنے ناظرین کے لیے یہ عرض کرتا چلوں کہ جو 3 مرلے کا پلاٹ ہے وہ تقریباً اس وقت 8,40,000 روپیہ اس کی پرائس ہے، اور 84,000 یعنی 84,000 روپیہ اس کی ڈاؤن پیمنٹ ہے، اور 4 سال کا انسٹالمنٹ پلان ہے۔ اس کے بعد 5 مرلہ کی جو فائل ہے اس وقت اس کی قیمت جو ہے وہ تقریباً 11 لاکھ کے قریب ہے، اور اس کی جو ڈاؤن پیمنٹ ہے وہ تقریباً 1,10,000 روپے کے قریب ہے۔ اور اس طریقے سے جو 7 مرلہ اوورسیز کا جو بلاک ہے اس میں اس وقت 15,40,000 روپیہ کا وہ مکمل پلاٹ ہوگا۔ اس میں اپنے ناظرین سے یہ عرض کرتا چلوں، اس میں پریشنز چارجز جو ہوتے ہیں وہ قبضہ کے یا جو سوسائٹی ڈیولپمنٹ چارجز جو ہے وہ کرتی ہے وہ اس کے الگ ہوتے ہیں، تو وہ آپ کو یقیناً ہر سوسائٹی کا یہ اصول ہوتا ہے، وہ آپ کو الگ سے پے کرنا پڑیں گے۔ جو اوورسیز 7 مرلہ جو پلاٹ ہے وہ 15,40,000 روپیہ اس کی کل قیمت ہے، اور 1,54,000 روپیہ اس کی ڈاؤن پیمنٹ ہے۔ لیکن بلو سٹی کی انتظامیہ نے اس کا نیا ریٹ جو ہے وہ بھی اناؤنس کر دیا ہے، 19,25,000 روپیہ اس کا نیا ریٹ ہوگا، اور 1,92,500 روپیہ اس کی جو ہے وہ ڈاؤن پیمنٹ ہے۔ اب یہ کب تک پرانی جو ریٹ ہے 15,40,000 روپیہ کس وقت تک رہتا ہے کوئی پتہ نہیں، تو اگر آپ اس میں خواہشمند ہیں تو آپ ابھی سے یہ فیصلہ کر لیں، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کا فیصلہ آپ کو کام آئے گا۔ تو اگر آپ اس میں انٹرسٹڈ ہیں 7 مرلہ میں تو آپ یا کسی بھی پلاٹ میں تو آپ ابھی سے مجھ سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو مناسب طریقے سے بہترین طریقے سے آپ کو جو ہے آپ کو معاونت ملے گی۔ اس کے بعد اس کا 10 مرلے کا ریٹ ہے، 10 مرلے کا ریٹ جو اس وقت چل رہا ہے وہ 21,50,000 روپے ہے، 2,15,000 روپے راؤنڈ اباؤٹ اس کی جو ہے وہ اس کی ڈاؤن پیمنٹ ہے، لیکن 26,80,000 روپیہ اس کی نئی جو ہے وہ پرائسز انہوں نے اناؤنس کر دی ہیں، لیکن ابھی آپ کو جو سابقہ ریٹ ہے اس پر بھی یہ پلاٹ مل سکتا ہے۔ تو ناظرین یہ اس کے علاوہ میں یہاں پہ یہ بھی عرض کرتا چلوں، کینال کا بھی آپشن ہے، 2 کینال کا بھی ہے، 4 کینال کے بھی فارم موجود ہیں، اور 8 کینال کے بھی فارمنگ جو ہے وہ موجود ہے۔ کمرشل جو ہے اس کے بارے میں بھی ایک شیڈول ہے۔ بہرحال آپ کسی حوالے سے بھی اگر رہنمائی لینا چاہتے ہیں، اگر آپ کے کوئی اس میں آپ دلچسپی رکھتے ہیں، تو میں اس سے پہلے کہ میں آپ کو کہوں کہ آپ اس کے خریدار بنیں، میں یہ ضرور گزارش کروں گا کہ آپ کبھی بلو سٹی کا وزٹ ضرور کریں۔ تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ میں تو جب میں نے پہلی دفعہ جب میں نے خود اس کا وزٹ کیا تو جو کچھ میں نے اس کا سنا تھا، جو کچھ اس کی میں نے پکس دیکھی، جو کچھ میں نے اس کی ویڈیوز دیکھی، لیکن یقین جانے کہ جب اب میں نے وہاں پہ جا کے دیکھا تو میں نے اس سے بہت اچھا پایا اور بہت بہتر پایا۔ تو بہرحال ہر آدمی کی اپنی اپنی اسیسمنٹ ہوتی ہے، تو آپ کے جو باتیں اس کے بارے میں میرے ذہن میں تھی میں نے آپ کے سامنے وہ اپڈیٹ کی۔ تو اگر آپ کو اس کے بارے میں مزید کچھ معلومات چاہیے تو میرا واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ آ رہا ہوگا، تو آپ اس کو دیکھیں اور اس پہ مجھ سے آپ رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہوں گا، تو اللہ کریم جو بلو سٹی نے آپ کے ساتھ، اپنے کلائنٹس کے ساتھ، اپنے کسٹمرز کے ساتھ جو بھی وعدے کیے ہیں ان کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جن لوگوں نے اس میں انویسٹمنٹ کی ہے اللہ کریم ان کی اس انویسٹمنٹ میں برکت پیدا فرمائے۔ دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔